लगाई हुई मोहरें बड़े बड़े चेहरे काले कर दिए और आपका निकलना हर बातिल के ऐवान में एक लर्जा तारी कर गया है कि हम तो कहते थे कि ये पाकिस्तान लिबरलिज्म की तरफ जा रहा है, ये पाकिस्तान फलां निजाम की तरफ जा रहा है, लेकिन मोहम्मद अरबी के गुलाम तो ये बता रहे हैं कि ये पाकिस्तान मोहम्मद अरबी के दीन की तरफ जा रहा है। और रही बात कि जीतने की, जीत तो हम उसी दिन गए थे जब हमने ऐलान किया था, और सच्ची बात यह है जीत तो हम 2018 के इलेक्शन में भी गए थे, लेकिन हमने ये देखना है कि जालिम तू कहां तक है। और लोग कहते हैं कि जनाब वोट, और जनाब किसने दिया, कौम ने किसको वोट दिया है? कौम ने हक और सच को वोट दिया है, कौम ने तहरीक लब्बैक को वोट दिया है। और अगर कौम ने वोट ना दिया होता तो आज वर्किंग डे वाले दिन सुबह से लेकर अब तकरीबन 4:15 से ऊपर टाइम हो गया है, इस वक्त तक कौम आई बैठी है कि जनाब हम कल भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ थे और आज भी तहरीक लब्बैक। सितारों से आगे जहां और भी हैं, सितारों से आगे जहां अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। तुम कहते हो तहरीक लब्बैक ईमान में नहीं आएगी, चलो ना सही ईमान मैदान सही केड़ी गल है, और चलो ये केड़ी गल है तुसी की समझते हो सीटां हरा के असि अपनी वफा छड़ देंगे। असी कल भी अपने आका मौला नाल वफा करनी सी ते अज भी अपने आका मौला नाल वफा करनी, और कोई बात नहीं तुसी कुफर राजी कीता, तुसी कुफर खुश कीता ते असी राजी हां कि तुसी कुफर राजी कर रहे हो, असी अपने इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दा दीन राजी कर रहे हैं। और इकबाल कहता अगर खो गया एक नशेबन तो क्या गम, अगर मकामात आहो वहां और भी है, और तू शाही है परवाज है काम तेरा, तेरे आगे आसमां और भी हैं। और गए वो दिन कि जब तन्हा था मैं अंजुमन में, अब यहां मेरे राज़दां और भी हैं। और झूठे मैंडेट अल्लाह ताला ने कुरानी बात में फरमाया ला तफरह, ओ कुड़ियो एडे खुश न थियो। कुरान कह रहा है ला तफरह इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरिहीन, अल्लाह तुहाडे झूठे खुशी ਨੂੰ ज्यादा देर कायम नहीं रहने देगा। कुरान कहता भाई ला तफरह इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरिहीन, तुहाडे झूठ की इमारत में ज्यादा देर कायम नहीं रहना। और तुसी चाहते हो कि फूका ना चिराग बुझ जाए, ते फूका ना चिराग नहीं बुझ जाना। तुसी कहते हो हराया, पहली गल है तुसी सानू हराया ही नहीं, पूरी कौम ने तुहानू हराया। और रह कहते हो कि जनाब एक ही करनगे जान के असन जैसे असी कल भी इत्थे खड़े हैं ते आज भी इंशाअल्लाह इत्थे खड़े हैं। या रसूल अल्लाह या रसूल और इंशाअल्लाह ये ताजे पहला वादा, बाकी वादा ऐ मेरे कैंडिडेट खड़े हर यूनियन काउंसिल में जाके जलसा करांगे, और वो जलसा भी फैसला करेगा कि जितया कौन है। तो मैं पहले कहता था तख्त के वक्त से 1 लाख उतारा हुआ शख्स, तुमने कभी देखा है जीत के हारा हुआ शख्स? और भाई ये जीते हैं कागजों में, हम जीते हैं हकीकत में। और पूरे पाकिस्तान की मशीनरियां लगाकर और बंदूक के जोर के ऊपर रिजल्ट देना, ये है तुम्हारी बदमाशी, ये है तुम्हारी बदमाशी। तो आखिर कब तक बदमाशी चलाओगे? हम ये कहते हैं, इनको मोड़ मोड़ कर लाते हैं पूरे पाकिस्तान के तमाम कारकुनान को कि यार कोई बात नहीं, ये निजाम में से हम अपना हक लेंगे। लेकिन अब हमारे कारकुन कहते हैं कि हाफिज साहब अगर ये निजाम हक नहीं देता तो हम अपना निजाम कैसे लेंगे? तो ये इनकी बदकिस्मती है और इनकी बदबख्ती है कि ये कौम को मायूस कर रहे हैं। कौम ने तहरीक लब्बैक को मायूस नहीं किया।
यहां तक बढ़ गई कि हम इस्लामाबाद से भी जीत रहे थे। पूरा आलम में कुफर चीखने लग गया। उसने कहा इनको रोको, ये क्या कर रहे हैं? उन्होंने कहा कुछ नहीं कर रहे कि कौम जनाब अब लिबरलिज्म को और जनाब झूठे बातों को और प्रत्यागत पसंदों को पसंद नहीं कर रही। कौम अब चाहती है कि मोहम्मद अरबी के गुलाम आए, जिनकी बात भी सच हो, जिनका किरदार भी साफ हो, जिनकी गुफ्तार भी साफ हो। लेकिन ये जालिम ये चाहते हैं कि जनाब नहीं, हमने नहीं आने देना। तो युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफ़वाहिहिम, चाहते हैं कि ये अपनी फूंकों से इस चिराग को बुझा, इस नूर को मुकम्मल करेगा। और इंशाअल्लाह हम मैदान में हैं। अगर जीते हो तो निकलो बाहर, कौम के सामने आओ, कौम के पास जाओ और जाकर कहो कि हम जीते हैं। तुम जीते ही नहीं, तुम्हें कौम ने वोट दिया ही नहीं, तुम जनाब मशीनरी को साथ मिलाकर और सारे निजाम को साथ मिलाकर तुम ये कहते हो कि हम जीत रहे हैं। ये जीत नहीं है भाई, ये तो बददियानती और बदमाशी है, ये तो जनाब गुंडागर्दी है। लेकिन ये याद रख लेना कि अल्लाह को जुल्म पसंद नहीं है और अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि जुल्म मैंने अपनी जात पर भी हराम कर रखा है। तो अगर तुम हमारे हकूक को मारकर असेंबलियों में गए हो तो ये याद रखना ये असेंबलियां भी चलने वाली नहीं है। इनकी तो कोचें पहले ही हिली हुई हैं। अब हमें ये लगता है कि ये निजाम नहीं, ये पूरा निजाम ही निपट जाएगा और ये पूरा कुफरिस्तान का जो आला कार है, जो वहां से आकर यहां हम पर मुसल्लत हैं, अब लगता ये है कि ये शुरू होगा। और पूरे पाकिस्तान में पूरी दुनिया ने देखा है, मीडिया ने भी देखा है, फार्म 45 ने भी देखा है और तमाम रिजल्ट्स ने भी देखा है। बैनुल अक़वामी मीडिया भी चीख उठा। उसने कहा कि तवक्को से बाहर जाकर कौम ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर एतमाद किया है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के उम्मीदवारों को वोट दिया है। अपना निशान उन्होंने, कौम ने अपना वोट क्रेन के निशान के ऊपर दिया है। लेकिन हजम नहीं हो सका। अगर तुम्हें ये बात हजम नहीं है तो हम तो मैदान में हैं। अगर तुम्हें ईमान में हम पसंद नहीं तो हमें मैदान से तो तुम भगा नहीं सकते। मैदान में से तो तुम्हें भागना पड़ेगा। जब तुम मैदान में से भागोगे तो फिर ऐवान में या हम होंगे या मोहम्मद अरबी का दीन होगा। और पूरी कौम के मैंडेट पर डाका डाला गया, पूरी दुनिया को यह तमाशा दिखाया गया और पाकिस्तान का चेहरा पूरी दुनिया के सामने इन बदबख्तों की वजह से, इन चोरों की वजह से, कौम के भी चोर, खजाने के भी चोर और अब वोटों के भी चोर, यानी कि इंतहा है, झूठ और बददियानती की इंतहा है कि हर चीज की चोरी कर कर मुल्क के ऊपर मुसल्लत होने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये याद रखना कि झूठ का निजाम चल नहीं सकता, बददियानती का निजाम चल नहीं सकता। रही बात, अगर तुम्हारा प्रोग्राम यह है कि हम तहरीक लब्बैक को ईमान से बाहर रखकर कुफर को खुश करने के लिए इस्लाम के खिलाफ जाएंगे, तो ये याद रखना हमने ईमान छोड़ा है, ईमान नहीं छोड़ा। हमारा भरोसा कल भी ईमान पे था और आज भी ईमान पर है। और ईमान तुम्हारे पास है, ईमान हमारे पास है। और तुम ये चाहते हो, हमें ये पता है कि तुमने तहरीक लब्बैक के ये मलक अमानत खान रावत साहब, ये रियाज खान साहब, ये सैयद आतिफ हुसैन शाह साहब, चलो मेरे तो मैं पसंद नहीं करना चले हो, जड़े मेरी तस्वीर नहीं चलन देते, तुझे की समझते हो मेरे ईमान ही तोड़ देंगे। कोई गल नहीं, कोई गल नहीं, ईमान ये होंगे, मैदान में मैं आऊंगा। और इनका मैंडेट छीनते हो, कहते हो जीते हो। मैं यकीन से कहता हूं कि अगर इनके अंदर एक रत्ती बराबर भी ज़मीर होता जिंदा तो ये कहते कि हम नहीं जीते। लेकिन जो कौम के खजानों के चोर हों, उनके आगे कौम का मैंडेट क्या चीज है? जो कौम के जनाब माल और दौलत पर जनाब रखवाले हो, उनकी चोरी करते हो, उनको वोटों की चोरी से क्या लगे। लेकिन मैं ये कहता हूं कि हम मायूस नहीं है, तुम्हें गलतफहमी है। मुझे पता है कि तुमने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को ईमान में जाने क्यों नहीं दिया।
اس لیے نہیں جانے دیا کہ تمہارا پروگرام ہے کہ تم اسرائیل کو تسلیم کرو گے. تو اسرائیل کو تسلیم کرنے سے پہلے یہ سوچ لینا کہ تحریک لبیک ایوان میں نہیں میدان میں تمہارے سامنے ضرور اور تم فلسطینیوں کے خون کا سودا کرنا چاہتے ہو. تم کشمیر کا سودا جو کر چکے ہو باقی بھی بیچنا چاہتے ہو. ہمیں پتا ہے تم نے ہمیں کیوں نہیں آنے دیا. تمہیں یہ پتا ہے کہ کفر ناراض ہوتا ہے. تو بھائی ہم سے ساری دنیا ناراض ہو جائے ہمیں اس بات سے غرض نہیں ہے. ہمارا بابا ہمیں یہ بتا کر کیا ہے کہ انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا. اور ان کو تکلیف اس بات کی ہے کہ ہم اس نظام کی بات کرتے ہیں جو نظام غریب کو اس کا حق اس کے دروازے پر دیتا ہے. ہم اس نظام کی بات کرتے ہیں جو امانت میں تو فخر رکھتا ہے لیکن قوم کو خوشحالی دیتا ہے. تمہیں وہ نظام قابل قبول ہے کیسے؟ اور یہ یاد رکھنا کہ انتہا ہو جائے گی. ابھی تو آغاز ہے. ابھی تو حکومت پتہ نہیں بنے گی کہ نہیں بنے گی یہ بھی طے نہیں ہے. اگر بن گئی تو وہ آپ کو پتا ہے کہ سیاسی حلالے کے بغیر تو نہیں بنے گی. اور میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ اگر کوئی وزیر اعظم بنا تو وہ یا بلاول کے ووٹوں سے بنے گا اور یا ان کے ووٹوں سے بنے گا. کس منہ سے اپنے آپ کو کہتا ہے عشق باز؟ اے روسیا تم سے تو اتنا بھی نہ ہو سکا. بہرحال سیاسی بات پاکستان کو ایک مزید اندھے کنویں میں دھکیلنے کی سازش ہے اور ان ہاتھوں میں دے دیا گیا ہے جن کے ہاتھ اور کردار پاکستان کے ساتھ غداری سے داغدار ہیں. لیکن کوئی بات نہیں, ہم پاکستان کے ساتھ وفادار ہیں لیکن اس سے پہلے اسلام کے ساتھ وفادار ہیں. ہم نے کلمہ حضور کا پڑھا ہے اور وطن ہمارا پاکستان ہے. اگر ہم پر مسلط کیے جانے کی یہ روش رکھنی ہے تو یہ یاد رکھو ہم نے بھی سوچا ہوا ہے کہ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے. ہم اگر یہ نظام ہمیں ہمارا حق اور رستہ نہیں دے گا تو یہ یاد رکھنا ہم اس کے محتاج نہیں رہیں گے. پھر ہم اپنا رستہ اور اپنا حق کسی اور طریقے سے دیں گے. ہاں, آج ہم قوم کو واپس موڑ کر لاتے ہیں کہ آؤ کھڑے ہو جاؤ, یہ نظام جیسا ہے, ٹوٹا ہے, تگڑا ہے, لنگڑا ہے, یہ دے گا ہمیں جناب ہمارا حق. لیکن اگر تم قوم کو مایوس کرو گے تو یہ یاد رکھنا یہ قوم تم سے سنبھالی نہیں جائے گی. نہ تم سے سنبھالی جائے گی نہ تمہارے فرسودہ نظام سے سنبھالی جائے گی. اور اگر تم بندوق کی نوک پر بدماشی کرتے ہو تو ہمیں یہ معلوم ہے کہ ہم بندوق کے نشانے پر ہیں اور ہمیں یہ معلوم ہے کہ یہ تلوار, یہ تیرے, یہ نوک, یہ بندوقیں تمہاری ہمارے لیے ہے تو تمہاری بندوقوں کی گولیاں ختم ہو جائیں گی. محمد عربی کے غلاموں کے سینے ختم کبھی نہیں ہوگی. اور میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اپنے ہر ووٹر کو, ہر سپورٹر کو, ہر کارکن کو, ہر ذمہ دار کو کہ آپ نے اپنی بساط سے زیادہ اپنا حق ادا کیا اور آپ نکلے, آپ نے فیصلہ دیا کہ ہم نے چور بازاری کے سسٹم کو نہیں مانتے, ہم نے ظلم اور قانون کے جبر کو نہیں مانتے. لیکن میں ان طاقتوروں کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ طاقتیں تمہاری ہیں, خدا ہمارا ہے. آخر کب تک تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم 1 2 3 ملک صاحب 4 الیکشن ہو گئے جناب, تھی یہ سمجھتے ہو ساڈا بھی ہو گیا, تھی یہ سمجھتے ہو کہ اسی ہار من جاؤ گے. اور جھلیا سی محمود غزنوی کے بارے سر 16 حملے کرنے تو بعد 17ویں باری پھر آ جائے. یہ تھوڑی غلط فہمی کہ اسی ہار کے بہ جاؤ گے. نہیں, طاقتیں تمہاری ہیں, خدا ہمارا ہے. عکس پر اتنا نہ اتراؤ, آئینہ ہمارا ہے. بس. اور رہی بات, ایک بات میں آپ کے سامنے کلیئر کر دوں, قسم با خدا سیٹیں نہیں چاہیے, اپنا نظریہ اور آئین چاہیے, اپنا حق چاہیے. اگر
صرف سیٹوں کی بات ہوتی تو ایک سجدے سے سیٹیں ملتی تھی. اگر آپ کے نظریے کو بیچ دیتا تو درجنوں سیٹیں ملتی تھی. اللہ کی قسم سودا نہیں کیا. یہ ہاتھ اٹھا کر کہہ دیتے ہیں آج بھی دنیا میں بھی اور انشاءاللہ قیامت والے دن بھی اس بات کے اوپر میرا گریبان حاضر ہے. ہمارے بابا جی کہہ کے گئے کہ اگر 1 روپیہ بھی ثابت ہو جائے تو ہماری جناب قبر کو بھی ادھیڑ دینا. اللہ کی قسم کو ایک بات بھی ڈھیلی ثابت ہو جائے. انہوں نے کہا آ جاؤ بیٹھ جاؤ صرف ملاقات ہی کر لو بات کر لو آپ کو دے دیں گے سیٹیں. میں نے کہا اقبال کہتا ہے خراج کی جو گدا ہو وہ کیسے نہیں کیا. میں نے کہا حق لیں گے اپنا لڑیں گے. انہوں نے کہا ہم آپ کو تھکا دیں گے. میں نے کہا ہم تھکنے والے نہیں ہیں. تھکنے والے تو وہ ہیں جو جا کر اپنے سجدے اور اپنے ماتھے طاقتوروں کی دہلیزوں کے اوپر ٹکا دیے اور کہا کہ ہمیں سیٹیں لے دو ہمیں یہ کر دو. اگر خدا کی قسم ایک ملاقات کر لیتا یہ صرف یہ کہنا کہ ملاقات کرو یہ اکڑتا بہت ہے تو ہم آج بھی اپنی بنیاد پر نہیں اکڑتے. اس بات پر اکڑتے ہیں کہ ہمارے ہاتھوں میں حق کا علم ہے. ہاں اگر ایک دفعہ سر جھکا لیتا سیٹیں مل جاتی لیکن زمین تو باقی نہ رہتا. ہاں اقبال کہتا ہے تمنا سروری کسے نہیں ہے لیکن کسے نہیں دل کرتا کہ یہ ساری عیاشیاں ہوں لیکن یار ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں پیش نہیں ہونا. نہیں پیش ہونا. مجھے یہ یقین ہے میں نے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے اور یہ بھی یقین ہے نہ میں نے کسی کا حق مارا ہے اور نہ اپنا حق کسی کے سامنے بیچا ہے. رہی بات کہ سجدہ کیوں نہیں کیا تو لو آج بھی نہیں کرتے. ہراؤ کہتے تھے ووٹ کم پڑے گے. میں نے کہا ایک بھی نہ دو. یہ سر یہ دستار یہ زمین کسی اور کے در پر نہیں جھک سکتی. ہر در پہ جو جھک جائے اسے سر نہیں کہتے. ہاں بس اتنی سی بات ہے. ہم نے زمین نہیں بیچا. اگر آپ کو بیچتے آپ کے جذبات کو فروخت کرتے تو آج سینکڑوں سیٹیں ہوتی اسمبلی میں ہوتے. لیکن یہ دل یہ اس طرح آپ کے سامنے آ کر کھڑے ہو کر کم از کم اپنا سینہ سر اٹھا کر فخر سے بات نہ کر رہے ہوتے. بس اتنی بات ہے کہ نہ آپ کو بیچا ہے نہ آئندہ بیچیں گے. ایک بات طے ہے کہ مر جائیں گے ظالم کی حمایت نہ کریں گے. مر جائیں گے ظالم کی حمایت نہ کریں گے. احرار کبھی ترک روایت نہ کریں گے. نہ ہم شیخ نہ ملا نہ مصاحب نہ لیڈر جو خود نہیں کرتے وہ ہدایت نہ کریں گے. میں آپ کو دونوں ہاتھوں سے سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اور آپ نے مایوس نہیں ہونا. انشاءاللہ پاکستان کے اندر محمد عربی کے دین کا سورج طلوع ہوگا.